बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता शुरू हो गया। बहुत सारे जो वाक़यात हुए हैं पिछले वीक्स के अंदर, पिछले मंथ्स के अंदर, कुछ अच्छे इम्पैक्ट्स हैं, ज़्यादातर ओवरऑल जो है कोई बहुत ज़्यादा अच्छे इम्पैक्ट्स नहीं हैं, मगर नया हफ्ता जो है इसकी कैलकुलेशन के साथ हाजिर हूँ आपके पास। दुआ यही है कि अल्लाह ताला ये हफ्ता जो है हर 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 बुर्ज का खैर आफियत से गुजरवाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप अगर अपनी पर्सनल कंसल्टेशन जायचे के लिए या जो आपके कोई मसाइल हैं, खुदा न खास्ता नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई स्पिरिचुअल मैटर्स हैं, अगर कोई फिजिकल इश्यूज हैं, अगर प्लानिटरी पोजीशंस के अंदर कोई प्रॉब्लम आप फील करते हैं, तो उसके लिए अगर आप कंसल्टेशन कर लेना चाह रहे हैं तो ये नंबर्स मेरे दो फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। आप काइंडली इनके ऊपर कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं। और जो कंसल्टेशन है कुरान पाक से, रंग, रोशनी और खुशबू से, वो मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह ताला। एस्ट्रोलॉजिकली भी, नंबर्स के न्यूमेरोलॉजी के हिसाब से भी, और बाकी जो दूसरा इल्म जफर है या इसमें सात वगैरह है उसके हिसाब से भी आपको जो है कंसल्टेशन वो प्रोवाइड की जाएगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो आपने पहली दफा देखी है, वीडियो अगर पसंद आती है आपको तो तब आप चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक जो है उसको भी बटन को टच कर दीजिए। और अगर आप शेयर करना चाहें तो काइंडली वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो जरूर दीजिए, ताकि काम को बेहतर करने में और आगे बढ़ाने में जो है वो आसानी हो सके। बहुत शुक्रिया नाजरीन। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पाइसेस, हूत या हौत, जो हमारा बुर्ज सितारा या ज़ोडिएक साइन है वो है पाइसेस, ठीक है। और इसका जो अरसा है वो 20 फरवरी से 20 मार्च तक का कंसिडर होता है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इस अरसे में पैदा हुए हैं या पैदा हुई हैं तो आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज हूत या हौत के साथ है, पाइसेस हैं आप, जिसका हाकिम सैयारा बेसिकली तो मुश्तरी है, नेपच्यून भी इसका हाकिम सैयारा मान लिया जाता है। और अगर आपके नाम के हरूफ दाल और चे हैं तब भी बहुत हद तक आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज हूत या हौत के साथ है। नाम रखने में ध्यान रखना चाहिए। इससे मंसूब जो दिन है वो जुमेरात, थर्सडे का दिन है, दिन सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन बनाए। इससे मंसूब जो लकी नंबर है वो 3 है, नंबर 3। और इससे मंसूब रंग जो है वो नीला रंग है या सब्ज रंग है। नीले का कोई भी शेड है, सब्ज का कोई भी शेड है। और कोई भी पत्थर, ये यकीन रखें कि तकदीर को नहीं तब्दील कर सकता, अल्लाह ताला ही है जो तकदीर को तब्दील कर सकता है। बाकी अगर अल्लाह ताला की मर्जी है कि आपको कोई जहनी, जिस्मानी, नफ्सियाती कोई बीमारी लाहक हो गई है और अल्लाह ताला की मर्जी है कि आपको उससे शिफा हो, तो फिर जो पत्थर आप पहन सकते हैं वो है जर्द अकीक, जर्द पुखराज या फिर ब्लड स्टोन जो है वो आप पहने तो अल्लाह के हुक्म से शिफा हो सकती है। अच्छा, अब आते हैं इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ। जो अफराद बिजनेस से ताल्लुक रखते हैं, जॉब से रिलेटेड हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, अपना कोई बेकरी का काम कर रहा है, कोई लोहे का काम कर रहा है, कोई भी, आप हाउस वाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, ये रीडिंग आपके लिए है अगर आपका बुर्ज जो है पाइसेस या हूत है, ठीक है, ये आपके लिए। तो इस हफ्ते में जनाब आप शॉपिंग करते हुए, खासतौर पे जो हाउस वाइफ्स है ना, वो घरेलू अशिया की खरीदारी करती हुई नजर आएंगी हमें, ठीक है। और ज्यादा जो ट्रेंड रहेगा वो यही रहेगा। और ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो किसी तकरीब में शिरकत का दावतनामा मौसूल हो सकता है, कोई सोशल तकरीब हो सकती है, शादी की तकरीब, मंगनी की, कोई गेट टुगेदर, यानी उसका दावतनामा जो है वो मौसूल हो सकता है। और बाकी ये है कि घरेलू जो काम है ना वो आपकी दिलचस्पी और मसरूफियत का बायस बनते हुए नजर आएंगे। और अपनी लाइफ की, अपने घर के
افراد کی لائف کی بیٹرمنٹ کے لیے اس ہفتے جو پائسینز ہیں، پائسز والے، وہ اپنے یا اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ کوآپریشن کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ملازمت کے جو خواہش مند افراد ہیں ان کو بہتر مواقع اللہ تعالیٰ فراہم فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو چینج کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی، جو نئی ملازمت میں جانا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی، اور جو اوورسیز دیکھنا چاہ رہے ہیں اپنے بہتر مستقبل کے لیے، ان کے لیے بھی یہ ہفتہ انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا۔ شریک حیات کی صحت کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ کوآپریشن والی میں نے بات بھی بتائی ہے، صحت والی بات بھی ذہن میں رکھیے گا۔ اور رومانٹیکلی انکلائنڈ رہیں گے پائسین اس دفعہ۔ رومانس ود نیچر بھی ہو سکتا ہے، رومانس جو ہے ضروری نہیں ہوتا کہ کسی فرد کے ساتھ ہی ہو، رومانٹیکلی انکلائنڈ رہتے ہوئے نظر آئیں گے آپ لوگ۔ باقی جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ اپنے امور کے اندر تھوڑے سے، اپنے کاموں کے اندر محتاط رہیں، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں آپ کی ذہنی صلاحیتوں سے جیلس ہیں، شر پسند لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے، تو وہ کوئی نہ کوئی ایسا کام، کوئی سازش کر سکتے ہیں کہ جس سے آپ کی شہرت کو نقصان خدا نہ خواستہ پہنچے، مگر ہوگا نہیں ایسے انشاءاللہ۔ آپ احتیاط کریں، میں آگے آپ کو طریقہ بھی بتاؤں گا اللہ تعالیٰ کی کلام سے کہ آپ نے بچنا کیسے ان مشکل چیزوں سے۔ اچھا، قانونی معاملات جو ہیں اور سفر کے معاملات، وہ اللہ کی مہربانی سے پازیٹیولی طے ہوتے ہوئے اس ویک میں آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی گھریلو معاملات میں اگر پریشانی تھی وہ اس ویک میں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی امپورٹنٹ بندہ، کوئی امپورٹنٹ پرسنالٹی سے آپ کو ملنے کا وقت مل سکتا ہے، جس سے آپ چاہ رہے ہیں نا مہینوں سے کہ میں ملوں اور کوئی کام کے سلسلے میں بات کروں، وہ شخصیت جو ہے اور جو وہ اس سے ملاقات کا امکان ہے۔ ذہنی اور جسمانی صحت میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی خوشی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو عطا کر سکتا ہے، وہ اضافی مال کی صورت میں ہو سکتی ہے، ترقی کی صورت میں ہو سکتی ہے، بزنس ایکسپینشن کی شکل میں ہو سکتی ہے، اولاد کی طرف سے ہو سکتی ہے۔ کوئی ایک اچھی گڈ نیوز جو ہے، خوشی جو ہے وہ اس ویک میں آتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہاں، ایک بات جو ہے وہ تھوڑی سی نیگیٹو ہے، وہ یہ ہے کہ کسی عزیز کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں وہ تھوڑے سے ٹینس ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو آپ نے اپنی طرف سے یہ کام نہیں ہونے دینا، ٹھیک ہے؟ دوسرا کر رہا ہے، آپ خاموش ہو جائیں، اور باقی توجہ کے ساتھ اپنے جو مسئلے مسائل ہیں ان کے اندر انوالو رہیں۔ شادی سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں ان کا اگر کرنا چاہیں تو پھر اس ویک کا جو ویک کے جو آخری 2 یا 3 دن ہیں ان کے اندر کریں۔ پہلے جو 3-4 دن ہیں اس کے اندر شادی منگنی سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ نہ کریں، کہ ٹائم کا پیٹرن جو ہے وہ ویک کے اینڈ کے اوپر جا کے تھوڑا سا ٹھیک ہوتا ہے۔ اور جو بیسٹ آپ کا میچ بنتا ہے نا وہ ایکویریس کا بنتا ہے اس دفعہ لیو کے ساتھ۔ تو لیو والے لوگ جو ہیں اگر بڑھتے ہیں آگے، شادی کے لیے کوئی پروپوزل آتا ہے، منگنی کے لیے آتا ہے، بزنس پارٹنرشپ کے لیے آتا ہے، تو لیو والوں کو کنسیڈریشن میں ضرور رکھیں۔ یہ تو ہو گئی بات یہاں تک۔ اب جو خوشبو ہے اس ویک کے لیے، میں نے کچھ بروج کے لیے خوشبو نہیں بتائی، کچھ بروج کے لیے میں بتا رہا ہوں اس لیے کہ ان کے لیے جو ہے یہ اسینشل ہے۔ آپ لوگ اگر ویٹیور جو ہے، خس اس کو کہتے ہیں، اگر آپ وہ اس ہفتے میں استعمال کرتے ہیں پائسینس، تو یہ آپ کے لیے ایک اچھی خوشبو ہوگی۔ انرجی کا ایک جو ہے نا کیا اس کو کہتے ہیں ایٹماسفیئر، وہ ایسا کریٹ ہوگا کہ جو پازیٹیوٹیز ہیں وہ اٹریکٹ آپ کی طرف اللہ کی مہربانی سے ہوتی ہوئی نظر آئیں گی آپ کو۔ اچھا، اب صدقات کی بات کر لیتے ہیں۔ صدقات جو ہیں وہ یہی ہوتے ہیں کہ رزق سے ریلیٹڈ، اناج سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں نا وہ صدقے میں دینی چاہیے، کیونکہ لوگ جو ہیں ویسے بھی اب معاملات 2024 میں اس طرح کے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ خدا نہ خواستہ قحط سالی کا امکان ہے۔ وطن عزیز میں بھی کچھ معاملات خدا نہ خواستہ، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے، ایسے ہو سکتے ہیں کہ غذائی قلت جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے، تو لوگوں کو جو ہے وہ صدقہ، اس کا خوراک چیزوں کا دیں، چرند پرند کا بھی خیال رکھیں۔ اچھا، جو انسان مستحق ہے اس کو دیں، بتا کے دیں، صدقہ جو ہے رد بلا ہے۔ اس کے علاوہ جو اپنا تعلق ہے اللہ رب العزت کے ساتھ وہ بہترین ایسے بنائیں کہ اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ اپنا جو ہے نا میڈیٹیشن ہے،
नमाजें हैं, जिक्र अज़कार है, आप जिस मजहब से भी हैं, जिस फिरके से भी हैं, जिस मसलक से भी आपका ताल्लुक है, अपने रब क्रिएटर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने मामलात को ठीक रखें। इसके अलावा इस वीक के लिए मैं आपको ये कहूँगा कि सूरह नूर इसकी तिलावत जो है वो अगर आप करते हैं ना, नमाज मगरिब के बाद कर लें या नमाज इशा के बाद कर लें या अपनी सहूलत का कोई भी वक्त देख लें, सूरह नूर की तिलावत करें। अव्वल आखिर जो है वो पढ़िए दरूद शरीफ 21 मरतबा, दरमियान में सूरह नूर की तिलावत करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने दीनी, दुनियावी, जिस्मानी, रूहानी मामलात के लिए, सेहत के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला यकीनन समी भी है, अलीम भी है, बसीर भी है और खबीर भी है। वो कबूल करने वाला है, वो कबूल करेगा इंशाअल्लाह।